अल्लाह ने मेरे जितने दोस्त हैं सब माशाल्लाह उलमा हैं और सब माशाल्लाह दाढ़ी वाले हैं। मेरी एक ही दोस्त है जो क्लीन शेव है, वो मेरी बीवी है। बाकी मेरा कोई क्लीन शेव दोस्त नहीं है, वो मतलब है ही नहीं। तो बाकी मेरे सब आस पास भाई सलमान आफ्ताब, इन्हीं से नहीं छूटते हैं। वो हमारे एक किस्सा है कि एक शेर और बिल्ला साथ साथ जा रहे थे, तो बिल्ले की नज़र शेर की नज़र बिल्ले पर, कहा तू तो मेरी शक्ल का है, तू इतना सा? कहा जी नहीं, मैं तो आपसे भी तगड़ा था, ये तबलीगियों और मौलवियों ने मेरी ऐसी की तैसी कर दी। तो जीशान भी है मेरे हिस्से में, ये इसका भी हाथ है। लम्स में मैं गया कोई मॉडर्न टीचर हो, ये निकला दाढ़ी वाला, उसमें बहुत सारे जवाब सारे ही हैं माशाल्लाह। तो शेर ने कहा अच्छा चलो मुझे लेके जाओ, मैं इसकी ऐसी की तैसी। कहा चलें। तो कटकटा टक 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 अंदर से निकली जमात वाले, तबलीगी जमात। का क्या बात है? कहा तूने इसका क्या असर किया? कहा दफ़ा हो जा, तेरा इससे बुरा करेंगे। कहा तेरी ऐसी की तैसी, मैं जंगल का हूँ, कहा बादशाह में तू मैं हुई। खैर उसने कहा आओ बाहर लड़ लेते हैं। तो अब वो तैयार हुए लड़ाई के लिए। तो बंदे ने कहा मैं ज़रा बाजार जा रहा हूँ, वापस आके लड़ेंगे। कहा जा। कहा नहीं मुझे तुझ पे यकीन है, तू भाग जाएगा। शेर ने कहा मैं जंगल का बादशाह हूँ, मैं आज तक नहीं। उन्होंने कहा तू मुझसे भाग जा। कहा क्या करें? कहा तुझे बांध देता हूँ और फिर लड़ेंगे। ठीक है बांध दे। शेर को बांधा, उसने बैत निकाली, टक टक 3 दिन के लिए तैयार। चिल्ला 4 महीने साल, और मार मार के 72 घंटे इतना शेर को मारा। बिल्ला देख रहा था क्या हो रहा। अब जब मार के वो थक गया ना, तो शेर ने बिल्ले से मुझे बात सुन, जब मैं तेरा जितना जो छोड़ देगा ना, इससे ज़्यादा छोटा तो नहीं करेगा। तो इन्होंने सब ने मिल के मुझे ये इस हालत में पहुँचाया। तो मेरे दोस्तों हमने इन सब से सुन के एक बात सुनी है, और मैं आपको क्रिकेट से बता रहा हूँ। आपको पता है ग्रेट क्रिकेटर कोई नहीं बन सकता जब तक उसको क्रिकेट के हालात पहले से एकदम पता चल जाए। हमारे बहुत बड़े ग्रेट क्रिकेटर्स जिनको प्रिंस ऑफ क्रिकेट कहते हैं, जैसे वो शेन वॉर्न जो है मर गया बेचारा, वो भी नशे से, वो 5 बड़े क्रिकेटर्स में था। ये लोग पहले से जज कर लेते थे। जैसे ब्रायन लारा पहले से बताता था फील्डर्स को, यहाँ मारूंगा, ये गेंद करेगा, ये कर। अच्छा वसीम अकरम मैंने तो कभी बताया नहीं, तो वसीम अकरम ने, किसी ने पूछा कि सईद अनवर ना प्रैक्टिस करता था ना ट्रेनिंग करता था, इसके पास क्या क्वालिटी थी? तो मैंने कहा, वसीम ने कहा कि इसको बॉल से पहले पता चलता था बॉलर कौन सी बॉल करेगा। और मैं आपको पक्की बात बता रहा हूँ, 100 माइल्स 160 किलोमीटर कोई नेकेड आई नहीं दे सकती स्विंग। छुपाई हुई है बॉलर ने, शाइन यहाँ है, बाहर आउट स्विंग इन स्विंग इतने दूर से नहीं नज़र आ सकती कि अल्लाह ताला उसको कोई ऐसा टैलेंट ना दें। जैसे हमारे सोहेल खान है, जुनैद जमशेद की कंपनी के ओनर हैं, उनका बेटा जो है मौलवी तारजीम साहब को बिठाया, का कुछ सोचें, और लिख लिया और मौलवी साहब की जेब में डाल दिया। जो मौलवी साहब ने लिखा था जेब में पड़ा था ना, उसको अल्लाह ने टैलेंट दिया। तो जो ग्रेट प्लेयर्स हैं ना, वसीम अकरम घास उठाता था, 3 दिन में मैच ख़त्म हो जाएगा, तो वही थोड़ी आती थी। तो एक निज़ाम है, तकवीनी निज़ाम हर फील्ड का। एक है तशरीही निज़ाम। ये तकवीनी निज़ाम अल्लाह कुछ पे खोलते हैं जो अपनी फील्ड के ग्रेट बन जाते हैं, जो अल्लाह ताला जिसको अता कर दें वो अता कर दें। तो वो निज़ाम चलता है इस दिल से, ये दिल बताता है ये करेगा, है ना। आदमी शक्ल, मैं भी डॉक्टर से मिला मदीना में, 3 डॉक्टर थे, अपनी एलोपैथी के टॉप थे, लेकिन तिब नबी पड़ी थी। कहा सईद भाई आप हमारे साथ किसी को 1 घंटा बिठा दो, मैं अगले साल की एक बीमारियाँ 1 साल की बता दूंगा उसको कौन सी आने वाली हैं। हाथ पकड़ते हैं, नफ्स चेक करके बीमारी बताते हैं। मेरे सामने आप बल्ला पकड़ के खड़े हो तो मैं बता दूंगा प्लेयर कैसा है और कौन सा प्लेयर है, बैक फुट फ्रंट फुट, हर फील्ड की। इस फील्ड को समझने के लिए अल्लाह ताला ने एक शर्त लगाई है, अफलम यसीरु फिल अर्द फतकुन लहु कुलूबुन याकुलूना बिहा और आज़ानु यसमुना बिहा फइन्नहा ला तामल अबसार वलाकिन तामल कुलूबुल लती फ़ी सुदूर। जब तक तुम अल्लाह की ज़मीन पर नहीं फिरोगे ना तुम्हारी अक़ल दिल में होती, याद रखना। इंटेलिजेंस और विजडम में ज़मीन आसमान का है, ये इंटेलिजेंस है। दुनिया इंटेलिजेंस में ऊपर जा रही है, विजडम में नीचे है, अक़ल और जहानत। तो जब तक तुम ज़मीन पे नहीं फिरोगे ना तुम्हारी दिल की अक़ल खुलेगी ना दिल के कान खुलेंगे। और गौर से सुन लो, सिर्फ आंखें नहीं बल्कि दिल अंदर सीने में। अब ये दिल, और अल्लाह फरमाते हैं ला यनफ़उ मालु वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिक़ल्बिन सलीम, ना माल ना औलाद, वहाँ तो क़ल्ब सलीम। और ग्रेट प्लेयर्स मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ से ग्रेट होते हैं, दिलेर बुज़दिल, या यहाँ का बुज़दिल यहाँ का दिल। जब तक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया कि जिस्म का एक बॉडी पार्ट है, ठीक हो जाए सारी बॉडी ठीक हो जाएगी। हकीम अल हाजमान अमेरिका का बड़ा बास्केटबॉल प्लेयर है, 7 फुट का है। तो फजर ह्यूस्टन में मैंने देखा, मुलाकात कराई, मैं कहा तुम फजर मस्जिद पढ़ते हो? कहा शेख साहब ऑब्लिगेटरी। मैं कहा अच्छा। तो मैं कहा कहाँ से आते हो? 40 किलोमीटर ड्राइव करके फजर पढ़ता है, हमसे पड़ोस में नहीं जाया जाता। तो जब दिल करता है ना, हम लाहौर में रहते थे, चलो यार गुजरांवाला चिड़े खाने चलें, चलो गवाल मंडी चलें, चलो वारिस की नहीं, मेरा दिल नहीं कर रहा नमाज पढ़ने को। असल मसला अल्लाह दिल देखें, हुस्सलामा फिस सुदूर, दिल देखेंगे, तुम्हारे चेहरे को नहीं दिलों को देखते हैं।
دل کا مسئلہ ہے. ایک بس گزارش کرنے آیا ہوں کہ آج جنرلی بیٹھ کے بہت افسوس ہوتا ہے لوگوں کی باتیں سن کے. اور ہمارے اسپورٹس میں بھی دل بننے کے 2 راستے تھے, ایک سننا اور ایک دیکھنا. جس نے پچ کے بارے میں سنا اور پچ کو دیکھا, یہ تو گیا, اس کا میچ گیا, میچ سے پہلے فیل, پھر اس کو اتنی سوئنگ ہوگی. میں نے 20 سال میں دیکھا کرکٹ میں کہ ایک گریٹ پلیئر آتا ہے, سوئنگ بند ہو جاتی. یہ کیا ہوا؟ ابھی تو بارش ہو رہی تھی. ہم نے ایک قصہ سنا, حضرت کعب پہ بارش نہیں ہوئی, فجی میں جا کے خود دیکھا. ہم یہاں مسجد کے ادھر ہیں, بارش, اور مسجد ادھر بارش نہیں ہو رہی. یہ کیا چکر ہے بھائی؟ اتنے سے فاصلے, 2 دروازے. تو ایک پلیئر کو سوئنگ اتنی, اور کس کو سوئنگ نہیں ہو رہی, ماری جا رہا ہے. تو کیا وجہ ہے؟ انسان جیسا گمان کرتا ہے ویسا اللہ کرتے ہیں. ایک لڑکے نے دھاگا باندھا, پیر صاحب نے دھاگا دیا, ہر میچ میں 30 آؤٹ, وہ 30 رن 40 رن. کہتا سعید بھائی یہ دھاگا دیے, پیر صاحب نے ہر میچ میں 30-40 ہو رہا ہے. میں کہا ایک پنڈت ہے ہندوؤں کا, وہ سچن ٹنڈولکر کو دھاگا دیتا ہر میچ میں 300 ہوتا ہے, تو ہندو بن جا کے. تو جو آدمی دھاگے خدا بنائے گا اللہ اس کو دھاگے سے جوڑ دے گا. جو بت کے سامنے بیٹھا بت کے حوالے. ایک لڑکی نے تعویذ پہنا, میں کرکٹر نے سونا, میں کہا اتار دے حرام, اتارا, پہلے میچ میں پٹائی, دوسرے میچ میں پٹائی, تیسرے میچ میں تعویذ پہنا, پھر 5 آؤٹ کر دی نا. تو تعویذ میں خدا چھپا تھا. تو میں آپ یوتھ کو خصوصاً یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ جو آدمی سنتا ہے یہ جو ہے نا, یہ اچھی چیز بھی ہے, بری نہیں ہے, لیکن گاڑی آپ کہاں لے جا رہے ہو, سینما یا مسجد؟ گاڑی تھوڑی غلط ہے, یہ فائدے بھی دے رہی. تو جب آدمی اللہ کے غیر سنتا ہے, جو آج ہم سن رہے ہیں, اور جب اللہ کا غیر سے دنیا کو دیکھتا ہے, دل میں کان اور آنکھ کی باتیں اندر جاتی. اس لیے اللہ نے قرآن میں کہا ہے نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا, ہم نے امتحان کے لیے آنکھ اور کان دیے. بڑے خطرناک امتحان ہے, میں آپ کو بتا نہیں سکتا. یہ کان اور آنکھ کو آپ صرف عورتوں سے بچا لو, نامحرم سے. آپ کو میں بتا نہیں سکتا, یہ جو جماعت میں نکالتے ہیں نا, ایسے نہیں نکالتے. اصحاب کہف نے اپنا شرک کا مول چھوڑا تو اللہ نے اس سے ہمارا سارا نظام سمجھا دیا, ایمان فوراً بڑھا دیا, ان کا ایمان بڑھا دیا, اور دنیا کے سارے کام آسان, اور اپنی رحمت کو نشر کر دیا. صرف اپنے ایمان کو بچانے کے لیے سوئے ہیں, تو کیوں نکالا اللہ تعالیٰ نے؟ تو میری گزارش یہ ہے کہ یہ جو کان اور آنکھ آج کل بہت غلط انفارمیشن. دیکھو گولی کی طاقت بندوق میں ظاہر ہوتی ہے, ہاتھ کی گولی چوہا نہیں مار سکتی. سم کی طاقت موبائل جیک میں ظاہر ہوتی ہے نا, ورنہ ہاتھ کی سم کچھ نہیں کر سکتی. یہ جو کلمہ دیا نا لا الہ الا اللہ, یہ اتنا طاقتور ہے, کائنات میں کوئی چیز اس کا مقابلہ نہیں. ساری کائنات ایک پین میں رکھو, یہ کلمہ اڑا کے پھینک دے گی, لیکن کلمے کی طاقت دل میں ظاہر ہوتی ہے. ہم یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں جس پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے زیادہ محنت لگی. 13 سال نہیں 23 سال. 13 سال تک اتنا ایمان بنا تھا, یہ چھوڑ دیں. 23 سال بعد ایمان بنا کہ جان مال سے حج کریں. 22 سال بعد ایمان بنا کہ سود چھوڑ دیں. تو ایمان بڑھا دیں. ایمان کی محنت کبھی نہیں چھوٹی. وہ کہتا ہے 13 سال تک, ایسا نہیں ہے. تو یہ دل میں جب جائے گا کہ کلمہ لا الہ الا اللہ, پھر دیکھو یہ جسم تو بنا اسلامی. مجھے داڑھی رکھنے میں واللہ کوئی تبدیل, کوئی مسئلہ نہیں. حالانکہ میں تو اکیلا تھا, میں تو اس وقت کرکٹ میں کوئی بھی نہیں رکھتا تھا. کوئی مسئلہ نہیں داڑھی رکھنا. یہ ہاشم معاملہ اتنا بڑا کریئر ہے, اور کہہ رہے ہیں جی شراب کا اسٹیکر لگاؤ گا, دفع کرتا ہوں, لعنت بھیجتا ہوں کرکٹ کو. اور کیا یہ ایمان والا, ایمان یہاں تھا نا, ہم بنے اسلام کے لیے. اللہ نے اسلام فطرت ہے, کیوں نہیں چل پا رہے؟ کیونکہ جب آدمی بیمار ہو تو اینٹی بائیوٹک اچھی لگتی ہے, حلوہ کڑوا لگتا ہے. ہمارا دل بیمار ہے, اس لیے دنیا